अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैंने आप लोगों से ये वादा किया था कि मैं माजी में फिल्मी दुनिया के कुछ चमकते दमकते सितारों से आपकी मुलाकात करवाऊंगी। तो ये जिक्र है 60 और 70 के अशरे की एक इंतहाई कामयाब और बासलाहियत अदाकारा शमीम आरा का, जिनके बारे में ये कहना गलत नहीं होगा कि वो पाकिस्तान की फिल्मी तारीख का एक रोशन बाब हैं। अफसोस ये है कि शमीम आरा अब हम में नहीं रही। उन्होंने अपने तवील करियर में कभी हिम्मत नहीं हारी। पहले वो अदाकारी के उरूज पर थीं, फिर यहाँ से गुजरकर वो फिल्म साजी और हिदायतकारी के उरूज तक जा पहुंची और उन्होंने बहुत ही कामयाब फिल्में बनाई, मगर तवील बीमारी से हार गईं और 5 अगस्त 2016 को लंदन में अपने खालिक हकीकी से जा मिली। यहाँ वो अपने इकलौते साहबजादे के साथ मुकीम थीं। आप में से बहुत से नौजवान तो शायद इससे वाकिफ भी ना हो, लेकिन ये ज़रूर सुनिए, ख़ास तौर पर वो नौजवान लड़के और लड़कियां जो तख्लीकी सरगर्मियों में दिलचस्पी रखते हैं, तो उन्हें ये जानकर यकीनन बहुत खुशी होगी कि पाकिस्तान की फ़िल्मी सनत में माजी में बहुत ही ज़्यादा बासलाहियत अदाकार, फिल्मसाज और हिदायतकार हुआ करते थे। लेकिन अफसोस ये है कि पाकिस्तान का सियासी माहौल ऐसा बनता चला गया कि फिर यहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता मौक़े ख़त्म होते चले गए और फिल्मी सनत तकरीबन ख़त्म होकर रह गई। खैर, अब तो बड़ी खुशी की बात है कि फिल्मी सनत में दोबारा से कुछ सरगर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं और मेरी तमाम दुआएं उनके साथ हैं। लेकिन बहरहाल यहाँ मैं जिक्र कर रही हूँ माजी का। 1957 में हिदायतकार नजम नकवी ने अपनी फिल्म कंवारी बेवा में एक सांवली सलोनी और लंबे बालों वाली लड़की को मुतारिफ करवाया। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नाकाम हो गई, लेकिन पाकिस्तान की फिल्मी सनत को एक इंतहाई बासलाहियत और कामयाब हीरोइन मिल गई। शमीम आरा ने अदाकारी के कैनवस पर अनमिट नकूश छोड़े हैं। यूँ तो उन्होंने कोई 100 से ज़्यादा फिल्मों में अदाकारी की, लेकिन उनकी चंद एक फिल्में जैसे सहेली, लाखों में एक, आग का दरिया, नाइला और साइका वगैरह ऐसी फिल्में हैं जिन्हें आप क्लासिक फिल्मों के ज़ुमरे में शुमार कर सकते हैं। लगभग 25 बरस कबल लाहौर में एवेन्यूज़ स्टूडियोज़ में शमीम आरा से मेरी मुलाकात हुई, तो उनसे उनके फ़न और उनकी फ़िल्मों और उनकी अदाकारी के तनाज़ुर में ज़ाहिर गुफ्तगू हुई। ये ऑडियो इंटरव्यू था जो हमने कोशिश करके अब बनाया है, इसलिए कि आप ज़ाहिर है उन्हें पर्दा स्क्रीन पर देख तो सकते हैं, लेकिन वो ख़ुद अपनी अदाकारी और फिल्म साजी और ख़ुसूसन हिदायतकारी के बारे में क्या कहती हैं, ये सुनने में आपको यकीनन दिलचस्पी होगी। और ये गुफ्तगू सुनकर आपको ये अंदाज़ा होगा कि फ़नकार तख्लीकी अमल के दौरान कितने पथरीले रास्तों से गुज़रते हैं, चाहे वो अदाकारी कर रहे हों या फिर हिदायतकारी। इस गुफ्तगू में उनकी फिल्मों के क्लिप्स भी शामिल हैं और उनसे गुफ्तगू का आगाज़ उनकी हिदायतकारी से हुआ। ख्वाहिश कह लें या मेरा शौक़ कह लें कि मैंने जब फिल्म प्रोड्यूस करने का ख्याल आया तो पैसों की वजह से या किसी दौलत की वजह से नहीं आया। वो उस वक्त तो बहैसियत अदाकारा में बड़े पैसे मुझे मिल रहे थे फिल्म में काम करने के, तो बहैसियत फिल्म साज मैंने इसलिए इस लाइन में कदम रखा कि भाई वो जो मेरे अंदर चीज़ें हैं कि भाई ऐसी कहानी हो, ऐसे कैरेक्टर मैं प्ले करूं, ऐसा म्यूज़िक होना चाहिए, वो किस तरह मैं शौक़ पूरा करूंगी। तो इसलिए मैंने फ़िल्म प्रोड्यूस करने का ख्याल मुझे आया और मैंने पहली फ़िल्म बहैसियत फिल्म साज बनाई, वो फिल्म थी साइका। और अल्लाह ने इज़्ज़त रखी मेरी और मुझे कामयाबी अता फरमाई कि वो फ़िल्म बहुत कामयाब हुई। लोगों ने उसका म्यूज़िक बहुत पसंद किया, अदाकारी भी पसंद की, कहानी भी पसंद की। मैं तुम्हें कैसे भूल सकता हूँ, तुम मेरी जिंदगी का हासिल हो।
میرا ارماں ہو میری منزل ہو. یاد رکھنا تم نے مجھ کو اپنا کرنے کی قسم کھائی ہے. اے بہارو. کیا اداکاری کا تجربہ ہدایت کاری میں کام آیا؟ بالکل آیا، بلکہ بہت ہی ضروری ہے ایک ہدایت کار کو اچھا اداکار ہونا بھی، کہ وہ ہر قسم کے کردار جو اس کے کہانی میں ہیں یا وہ اس کے سیٹ پہ جن کو ہدایت دینی پڑتی ہے، تو وہ خود بھی وہ سارے رول پلے کر سکے. اور اس لیے کہ کبھی بھی کوئی بھی اداکار یہ کہہ سکتا ہے جی یہ کیسے کرنا ہے، آپ بتائیے ذرا کر کے. تو ہدایت کار یہ تو نہیں کہے گا کہ جی نہیں میں نہیں کر سکتا، آپ خود کریں. اچھا، جن فلموں کی آپ نے ہدایت کاری کی، کیا اس کی فلم ساز بھی آپ خود ہی تھیں؟ تقریباً ساری فلمیں. آپ کس قسم کے موضوعات آپ نے منتخب کیے فلم بنانے کے لیے؟ پہلی فلم تو میں نے فیملی سبجیکٹ بنائی تھی، اور اس کے بعد موسٹلی فلمیں میں نے فیملی سبجیکٹس ہی بنائی، یعنی گھریلو فلمیں بنائی، ڈرامٹک بنائے. اچھا، ہماری بہت سے سننے والوں کو یہ یاد ہوگا اور انہوں نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ فلموں میں کام کرتی تھیں تو آپ ایک بڑی مجبور سی، روتی دھوتی اور مظلوم سی لڑکی کا کردار ادا کیا کرتی تھیں. جی، اور اب آپ کی فلم کی ہیروئن تو بڑی ماردھار کرتی نظر آتی ہے. یہی تو اصل میں اندر جو ایک چیز انسان کے ہوتی ہے کہ جب ایک شعبے سے نکل کر وہ دوسرے شعبے میں قدم رکھتا ہے تو جو چیزیں وہ نہیں کر سکا وہ چاہتا ہے کہ وہ جو رہ گئی ہیں میرے سے اور میں نہیں کر سکی ہوں وہ میں کراؤں. تو یہی چیز رہ گئی تھی کہ میں زیادہ تر مظلوم کیریکٹر اور مطلب زیادہ تر مجھے اس ٹائپ کے رول ملے جس میں اس پہ ظلم ہو رہے ہیں اور رو رہی ہیں، پیٹ رہی ہیں اور کچھ کہہ نہیں سکتی. آگے سے وہ انہوں نے اپنی پوٹلی سی اٹھائی کپڑوں کی اور نکال دی گئی اور سیڈ سانگ گاتی پھری. تو ہم نے وہ ایک قسم کے میرے دل میں خواہش تھی کہ بھئی ہیروئن جو میری ہیروئن ہوگی بحیثیت ہدایت کارہ جب میں آئی تو میری ہیروئن تو آگے سے تقریباً اپنے حق کے لیے لڑے گی. اور وہ اللہ کا یہ شکر ہوا کہ وہ جو جس ٹائم میں ہدایت کارہ بنی تو ایکچولی دور بھی کچھ بدل گیا تھا کہ اب آج کل کی جو لڑکی ہے وہ نہیں آگے سے وہ اپنے حق کے لیے لڑ سکتی ہے. اچھا، آپ کتنے عرصے سے ہدایت کاری کر رہی ہیں؟ ہدایت کارہ بنے ہوئے مجھے تقریباً ہو گئے 10-11 سال. اور اس سے پہلے آپ ایک طویل عرصے سے ایز اے ہیروئن فلموں میں آتی رہی. وہ کون سی فلم تھی جس نے گمنامیوں سے نکال کر آپ کو صف اول کی اداکاروں کی فہرست میں شامل کر دیا، یا یوں کہہ لیجئے کہ آپ کو گمنامیوں سے نکال کر شہرت کے آسمان پہ پہنچا دیا؟ جس فلم سے مجھے شہرت ملی وہ فلم تھی سہیلی. قصور اس بے وفا ڈاکٹر کا ہے. اس نے کہا تھا جمیلہ تمہارا بھائی بدل سکتا ہے، تمہاری ماں بدل سکتی ہے، حتیٰ کہ تمہاری سہیلی بدل سکتی ہے، مگر تمہارا ڈاکٹر نہیں بدل سکتا. امی وہ جھوٹا ہے، امی وہ جھوٹا ہے، مکار ہے، مکار ہے. آپ 50 کے عشرے میں فلم انڈسٹری میں آئیں اور اب تک ماشاءاللہ آپ موجود ہیں. آپ اگر ان دونوں موازنہ کریں تو میرا خیال ہے 50 سے لے کے اب 90 کے عشرے میں بہت کافی تبدیلیاں آ چکی ہیں فلمی صنعت میں بھی، ٹیکنیک کے حوالے سے بھی. تو آپ کے خیال میں اب فلمیں بہتر بن رہی ہیں یا اس زمانے کی فلم بہتر تھی؟ اس زمانے کی فلمیں زیادہ بہتر تھی. فلمیں اب بہتر نہیں بن رہی. اب مشینی دور زیادہ ہے، حقیقت سے دور چلے گئے ہیں. تو کیا وجہ ہے فلم حقیقت سے دور کیوں چلی گئی؟ بس جو دور بدلا مشینی دور شروع ہو گیا. اس وقت ہم لوگ کوشش کیا کرتے تھے اور جو فلمیں بنا رہے تھے اس وقت جو ہدایت کار تھے یا جو کہانی نویس تھے وہ کہانی اور ڈائلاگ اور اپنے ذہانت اور اپنی کوششوں پہ فلم چلاتے تھے. آج کل وہ جو جیسے اسٹار وارز اور یہ اور وہ مشینی جو دور چلا ہے وہ ان مشینوں پہ فلمیں کامیاب کرا رہے ہیں. اور ظاہر ہے کہ جو پہلی فلموں میں بات تھی وہ اب نہیں. جب سہیلی کامیاب ہوئی اس کے بعد اور بھی اچھی فلمیں میری بے شمار آئیں جس میں لاکھوں میں ایک ہے، نائلہ ہے، سائقہ ہے، سالگرہ ہے، آگ کا دریا ہے. دلاور میں ایک طوائف، مجھے زمانے کی نفرت نے جنم دیا اور تم ڈاکو، انسانوں سے نفرت کی پیداوار.
इंसान मुझे खिलौना समझते हैं और तुम इंसानों को। मैं गुनाहों की तस्वीर हूँ और तुम जुल्म का इश्तहार। मैंने तो कभी शरीफ चेहरों पर एतबार नहीं किया, तुम जैसे कातिल पर कैसे भरोसा किया। उस जमाने में बड़ी हीरोइन बेस्ड फिल्में बनती थी, यानी जो कहानी हीरोइन के इर्द गिर्द ज्यादातर फीमेल स्टोरीज बनती थी। ये जो आपने अपनी तमाम पुरानी फिल्मों का तस्करा किया, ये बहुत ही कामयाब फिल्में थी अपने ज़माने की। सहेली और आग का दरिया, नायला। नायला मेरा ख्याल है पहली रंगीन फिल्म भी थी। जी। तो इसका कोई गाना? हमें दिल को इन आँखों से छलक जाना भी आता है। तड़पना भी हमें आता है, तड़पाना भी आता है। किसी की याद में जो जिंदगी हमने गुजारी है, हमें वो जिंदगी अपनी मोहब्बत से भी प्यारी है। वो आए रूबरू हम दास्तां अपनी सुनाएंगे, कुछ अपना दिल जलाएंगे, कुछ उनको आजमाएंगे। सरे महफिल हमें तो शम्मा बन जाना भी आता है। आपकी मेरा ख्याल है कामयाब फिल्मों के लातादाद नाम हैं, उसमें आपके किरदार भी बहुत मशहूर हुए। तो क्या उस किरदार को समझने के लिए, जानने के लिए आपको किसी खास काविश की ज़रूरत पड़ती थी? जी, उस दौर में बड़े मतलब सिंपल सा दौर था वो। बस यही था कि हम फिल्में वगैरह देखते थे, कुछ अपने सीनियर आर्टिस्टों से सीखते थे, और कुछ उस ज़माने में हिदायतकार भी ऐसे थे जो वाकई वो यानी हीरोइंस को करके बताते थे। जैसे कह लीजिए SM यूसुफ साहब बहुत अच्छे हिदायतकार अपने टाइम के थे। उन्होंने जो भी किरदार हमसे करवाया तो वो निचोड़ लेते थे आर्टिस्ट को, तो वो लोग बहुत गाइड करते थे। हमने और तो कहीं से नहीं सीखा, उन्हीं से सीखा, और उसके लिए ये फिर थोड़ा सा मुशाहिदा भी काम आता है। तो इस तरह से फिर कुछ सीखा। मुशाहिदे पे मुझे याद आया कि आपने लाखों में एक हिंदू लड़की का, औरत का किरदार अदा किया था। जी। तो ये आपका कहाँ का मुशाहिदा था? ये एक्चुअली मैं इंडिया से मेरा ताल्लुक़ है, इस तरह के मैं पैदा इंडिया में हुई हूँ। मेरी वालदा की तो वहीं डेथ हो गई थी, मेरी नानी वगैरह सब लोग यहाँ पाकिस्तान शिफ्ट हो गए। उसके बाद हमारे रिश्तेदार अभी तक हैं कुछ हिंदुस्तान में, अक्सर जाते रहते थे। और मुझे वैसे भी बहुत मैं देखती रहती थी ये लड़के। आप कहें कि पूजा करके दिखाओ तो मैं पूरी पूजा करके दिखा सकती हूँ आपको। मंदिर के देवता, मन मंदिर के देवता, राखो लाज हमारी, मन मंदिर के देवता। अंशुमन माला लेके पुजारन, अंशुमन माला लेके पुजारन, आई शरण तिहारी, मन मंदिर के देवता। आपने कभी आर्ट फिल्म बनाने के बारे में सोचा? नहीं सोचा। मैं ये ऐसी फिल्म बनाने के लिए ज़रूर सोचती हूँ कि जो बॉक्स ऑफिस पे भी हिट हो, इसलिए कि जब तक बॉक्स ऑफिस पे हिट नहीं होगी तो लोग देखने ही नहीं आएंगे, वो आर्ट फिल्म किस काम की। अच्छा शमीम, आपने बहुत तवील अरसे तक अदाकारी भी की और अब आप माशाल्लाह से हिदायतकारी कर रही हैं, लेकिन ज़्यादा लुत्फ़ किस काम में आता है? एक्टिंग में ज़्यादा सुकून आता है। कोई बहुत अच्छा सीन करके जाती थी तो मैं यही सोचती थी कि मतलब एक रिलीफ, एक सुकून सा महसूस करती थी। और अगर कोई कमी रह गई तो रात को मैं सोचती रहती थी, नहीं ये मैंने गलत कर दिया, मुझे ऐसा करना चाहिए। और यहाँ जो है हिदायतकारा की हैसियत से कोई 100 आदमियों को आपने कंट्रोल करना होता है और भाग भाग के पैरों में छाले पड़ जाते हैं, तो ये टफ काम बहुत है, बड़ा मुश्किल काम है हिदायतकारी। जब जिस ज़माने में आप अदाकारी कर रही थी तो आपने बहुत से हीरोज़ के साथ काम किया होगा। मैंने संतोष साहब के साथ 2-3 फिल्में की,
وحید مراد مرحوم کے ساتھ بہت کام کیا، حبیب صاحب کے ساتھ بھی کیا، اور ندیم صاحب کے ساتھ بھی کیا، اور محمد علی صاحب کے ساتھ بھی کیا. تو زیادہ فلمیں کامیاب ہوئی ہیں محمد علی صاحب کے ساتھ اور درپن صاحب کے ساتھ اور وحید مراد کے ساتھ مرحوم. بہت اچھے اداکار تھے، اس اسٹائل کا کوئی آرٹسٹ آیا ہی نہیں ابھی تک. اتنی آسانی سے کہہ دیا ہے کہ تمہیں بھول جاؤں. اچھا کیا، دل میں روشنی کی ذرا سی آس باقی تھی، آج تم نے اسے بھی بجھا دیا. لیکن یاد رکھو ناہید، مجھے دکھ دے کر تم بھی سکھی نہ رہ سکو گی. میری یاد کانٹا بن کر تمہارے دل میں چپتی رہے گی اور میرا خیال ہر راہ پر آئینہ بن کر تمہارے سامنے آ جائے گا. بھولی ہوئی ہوں داستاں، گزرا ہوا خیال ہوں. بھولی ہوئی ہوں داستاں، گزرا ہوا خیال ہوں. جس کو نہ تم سمجھ سکے میں. اب جو آج کل جس ٹائپ کے ہیروز ہمارے آ رہے ہیں، ان میں سے پتہ نہیں کیا بات ہے کہ وہ جو پہلے ہیرو اور ہیروئنیں جس اسٹائل کی تھیں، اور جو مطلب ڈائلاگ ڈلیوری ان کی اور جو جتنا بھی وہ کام کرتی تھی، اور ہیروز بھی، وہ آج کل کی کیوں نہیں اداکار اس ٹائپ سے، یا کوشش کرتے کہ جی کچھ ڈائلاگ ڈلیوری بھی ٹھیک ہونی چاہیے، کچھ اسٹائل بھی ہونا چاہیے، کچھ ہائٹ وائٹ بھی ہونی چاہیے. جو نائلہ اور لاکھوں میں ایک کی شمیم آرا تھیں، وہ اس سے کوئی آپ اتنی مختلف تو نہیں ہیں اب بھی. تو اب کیوں آپ کام نہیں کرتی ہیں فلموں میں؟ کام میں اس لیے نہیں کرتی کہ کام کرنے میں اور ہدایت کاری میں پھر دو شعبے سنبھالنے پڑتے ہیں، تو پھر پرابلم ہوتی ہے. ہمیں گزری ہوئی باتوں کو دہرانا بھی آتا ہے. ستاروں کی محفل میں آج ہماری مہمان تھیں اداکارہ، فلم ساز اور ہدایت کار شمیم آرا.